औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने के बाद मुर्दे की कब्र में सबसे पहली हरकत क्या होगी? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अज़ाब कब्र से मुराद बरज़ख में होने वाला अज़ाब है। इसे अज़ाब कब्र इसलिए कहा जाता है कि आम तौर पर मैयत को कब्र में ही दफन किया जाता है, वरना जिसे अल्लाह ताला ने अज़ाब देने का इरादा फरमाया है उसे अज़ाब ज़रूर होगा, चाहे वो कब्र में हो, वो चाहे कब्र में दफन हो या न हो, ख्वाह उसे दरिंदों ने खा लिया हो या उसे जलाकर उसकी खाक हवा में उड़ा दी गई हो। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शौहर अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वफ़ात का वाक़या इस तरह बयान करती हैं कि वफ़ात के वक्त मेरे शौहर की आंखें खुली थीं जब जिस्म हरकत में ना था और ना ही वो बोल सकते थे। किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे शौहर की इस हालत की खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे शौहर के पास आए तो देखा कि मेरे शौहर की आंखें खुली हैं, तो उन्होंने अपने हाथ मुबारक से आंखें बंद करते हुए फरमाया, जब मौत का फरिश्ता इंसान की रूह कब्ज़ करता है तो मरने वाले की आंखों की रोशनी भी रूह के साथ चली जाती है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से ये अल्फाज निकले तो घर वालों ने रोना शुरू कर दिया कि अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अब इस दुनिया में नहीं रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरने वाले को हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किया करो, क्योंकि इस वक्त फरिश्ते पास होते हैं। मैयत के इर्द गिर्द बैठे हुए लोग जो बातें करते हैं फरिश्ते उनकी बातों पर आमीन कहते हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की, है अल्लाह अबू सलमा को कब्र के अज़ाब से महफूज फरमा और उसको अपने ख़ास बंदों में शामिल कर ले जिन पर तेरा ख़ास करम है। उनकी कब्र पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाना और कब्र को नूर से माला माल कर देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से साबित होता है कि जब मुसलमान वसाल कर जाता है तो अल्लाह ताला मुसलमान की कब्र में नूर और रहमतें अता करता है, जबकि गैर मुस्लिम जब मरता है तो अल्लाह ताला उसकी कब्र को तंग और अज़ाब से भर देता है। इस दुनिया से पर्दा करने के बाद इंसान के लिए सबसे ख़तरनाक पहली मंजिल कब्र ही है। अगर इंसान अपनी पहली मंजिल यानी कब्र के अज़ाब से बच जाए तो उसके लिए बाकी सब मंजिलें पार करना कोई मुश्किल नहीं रह जाता। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को मरने के बाद बहुत सी मंजिलें तय करना पड़ती हैं, जिनमें सबसे पहले कब्र का अज़ाब होता है। अगर इंसान कब्र की सख्ती से बच जाए तो दूसरी मंजिलें उसके लिए आसान हो जाती हैं। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान से गुज़र रहे थे तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र का अज़ाब बयान करते हुए फरमाया कि मुझे अगर इस बात का डर न होता कि तुम मैयत को कब्र में दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अपने रब करीम से दुआ फरमाता कि वह तुम लोगों को भी कब्र के अज़ाब से आगाह कर देता, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं देख रहा हूँ और सुन रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा किराम को कब्र के अज़ाब से आगाह करते तो सबके रोंगटे खड़े हो जाते। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मरने के बाद कब्र इंसान की पहली सीढ़ी है। जिस बंदे की ये मंजिल आसान होगी तो बाकी सब मंजिलें उसके लिए आसान कर दी जाती हैं। जिसने इस मंजिल से आसानी हासिल नहीं की तो उसके लिए दूसरी मंजिलें अबूर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने आज तक कब्र से सख्त तरीन मंज़र कभी नहीं देखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि मैयत को जब कब्र में दाखिल करके घर की तरफ लौटते हैं तो मैयत लोगों के चलने की आवाज़ को अच्छी तरह सुन रही होती है। अगर मरने वाला सच्चा मुसलमान है तो नमाज उसके सर की तरफ, रोज़ा उसके दाएं तरफ, ज़कात उसके बाएं तरफ और दूसरे जितने भी उसके नेक अमाल होते हैं वो उसके पाँव की तरफ से आ जाते हैं। और जब भी कब्र का अज़ाब उसके पास आता है तो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, सदक़ात, फ़ितरात उसके नेक अमाल उसकी हिफाजत करते हैं। फिर उससे कहा जाता है कि बैठ जाओ, चनाचा वो बैठ जाता है। उसको सूरज
ایسے دکھائی دیتا ہے جیسے غروب ہونے کو ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم میں مبعوث ہوا تھا کیا کہتے ہو، اس کے متعلق کیا گواہی دیتے ہو؟ وہ کہتا ہے مجھے ذرا نماز پڑھ لینے دو۔ اسے کہا جاتا ہے کہ تم ان قریب یہ کام کر لو گے، پہلے اس سوال کا جواب دو کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم میں مبعوث ہوا تھا کیا کہتے ہو اور کیا گواہی دیتے ہو؟ وہ گواہی دے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں جو اللہ کا دین لے کر تشریف لائے۔ پھر اس سے بولا جائے گا کہ اسی یقین کے ساتھ تم حیات رہے اور اسی پر تم کو دنیا سے اٹھا لیا گیا اور اسی کے ساتھ تم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ ان سب باتوں کے بعد اس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ وہ قبر میں ہی جنت کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اگر تیرے اعمال اچھے نہ ہوتے تو تم کو جہنم کے گہرے حصے میں ڈال دیا جانا تھا۔ نیک بندے کی قبر کو اللہ تعالیٰ کشادہ اور نور سے منور فرماتا ہے۔ روح کو اعلیٰ قسم کا عطر لگا کر پاکیزہ جگہ پر رکھ دیا جاتا ہے۔ غیر مسلم کے بارے میں یہ بیان ہے کہ جب قبر کا عذاب ان کے جسم پر آتا ہے تو ان کے ارد گرد کوئی بھی نیک اعمال نہیں ہوتے جو ان کی حفاظت کر سکیں۔ پھر اس کافر کو حکم دیا جاتا ہے کہ یہاں پر بیٹھ جاؤ تو وہ ڈرتا بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا تو وہ کچھ نہیں بتا سکے گا کہ یہ کون ہے۔ پھر ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا جائے گا تو وہ جواب دے گا کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں۔ پھر اس کو فرمایا جائے گا کہ تو دنیا میں غیر مسلم تھا، غیر مسلم مرا اور غیر مسلم ہی دوبارہ زندہ ہوگا۔ پھر اس کو جنت کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اگر تیرے اعمال نیک ہوتے تو تجھ کو ہمیشہ کے لیے جنت میں گھر مل جانا تھا۔ پھر اس کو وہاں سے جہنم میں لے جایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو نے ہمیشہ ہی گناہوں کو پسند کیا ہے اس لیے تیرا ٹھکانہ یہ جہنم ہے۔ وہ جہنم کو دیکھ کر حیران ہوگا اور کہے گا کاش میرا بھی نامہ اعمال نیک ہوتا اور مجھے جہنت میں داخل کر دیا جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کافر کی قبر کے چاروں اطراف کو آپس میں ملا دے گا، اس کی پسلیاں ریزہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو بندہ میرے بتائے ہوئے کاموں پر عمل نہیں کرے گا تو میں اس کے لیے قبر کو تنگ کر دوں گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دعا دی اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بچائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بابت سوال کیا کہ کیا واقعی عذاب قبر ہوتا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں عذاب قبر برحق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں اس کے بعد میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ ہر نماز میں آپ عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے 3 حصے ہیں، 1/3 عذاب پیشاب سے نہ بچنے کے سبب، 1/3 غیبت کے سبب اور 1/3 چغل خوری کے سبب ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں قبر کی سختیوں اور عذاب سے محفوظ رکھے، ہمیں قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہچان نصیب فرمائے۔ کومنٹ سیکشن میں آمین لکھنا نہ بھولیے گا۔